बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ईरान के साबिक सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनाई के बाद सबसे बड़ा झटका लगा है। ईरान की सिक्योरिटी कौंसिल के सरबराह अली लारिंजानी साहब की शहादत की इतलात आ रही हैं और नाज़रीन, उनको शहीद करने में उनका सिक्योरिटी गार्ड ही गद्दार निकला। ये हालातूर आखिर कौन था और एक हफ्ता पहले किसने निशानदही की थी कि अगले हफ्ते अली लारिंजानी जो है उनको कत्ल कर दिया जाएगा। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। सोशल मीडिया के ऊपर एक ट्विटर अकाउंट से ये चीज़ वायरल है, इसकी तमाम तरह डिटेल्स। जबकि इसके बाद ईरान की क्या हिकमत अमली है, ईरान क्या करने जा रहा है, इसकी तमाम तरह डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त ईरान जो है उसको सबसे बड़ा जो नुकसान उठाना पड़ा है वो गद्दारों की तरफ से उठाना पड़ा। बड़े बड़े हीरे किस्म के जनरल्स जो हैं वो शहीद हुए और उसके पीछे किरदार जो है वो सिर्फ और सिर्फ उन गद्दारों का था जो कि अंदरूनी सफ़ों में छुपे हुए थे। ईरान के अंदर नाज़रीन, आपको बताया कि जब ईरान की जो पासरान इनकलाब के अहम तरीन जनरल्स को जो पिछली वेव्स है उसमें शहीद किया गया था, उसमें भी गद्दारों की एक बहुत बड़ी फहरिस्त थी जिनको बाद में पकड़ा भी गया और असैसिनेट भी किया गया। और आज नाज़रीन, ईरान की जो इंटेलिजेंस चीफ हैं ईरान के, उन्होंने ये भी इंकशाफ किया कि 250 की पोस्टों के ऊपर बैठे हुए, अहम तरीन पोस्टों पे बैठे हुए लोग जो कि फोर्सेस के अंदर भी मौजूद थे। नाज़रीन, ये जो सबसे बड़ी हैरान कुन चीज़ है कि सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनाई की मुखबरी करने में भी उनका किरदार था और जो अहम तरीन दीगर शख्सियात हैं उनको भी कत्ल करवाने में वो अहम किरदार अदा करने जा रहे थे। तो 250 लोगों को गिरफ्तार किया गया। और अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है, ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनाई के सबसे अहम तरीन दोस्त और उनके साथी अली लारिंजानी साहब जो हैं उनकी शहादत का दावा जो है वो किया जा रहा है इसराइल की जानिब से। इसराइल ने कहा है कि इसराइल की जो वजारत दिफा है उसने कहा है कि हमने वो अली लारिंजानी जिनके सर की कीमत जो है वो $10 मिलियन थी, तो हमने फ्री में ये काम कर दिया और उनको हमने शहीद कर दिया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अली लारिंजानी जो है उन्होंने अभी तक अमेरिका और इसराइल को नथ डाल के रखी हुई थी। अभी तक जितना भी जंग का कंट्रोल है वो उन्होंने संभाला हुआ था और सुप्रीम लीडर ने अपनी शहादत से चंद दिन कबल उनको ये अहम तरीन जिम्मेदारी जो है वो सौंपी थी जिसको उन्होंने बखूबी तरीके से संभाला। और अब नाज़रीन, कुछ जो अंदरूनी ज़राए हैं उनके हवाले से खबर आ रही है, कन्फर्मेशन हो रही है कि अली लारिंजानी साहब जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी तक उसकी ऑफिशियल कन्फर्मेशन नहीं हुई। मे भी जब तक आप तक ये वीडियो पहुँच रही हो तो सोशल मीडिया के ऊपर कोई बाकायदा जो है वो ईरान की जानिब से स्टेटमेंट दे दी जाए। लेकिन बताया जा रहा है कि अपने घर में वो अपने बेटे के साथ उस वक्त मौजूद थे जिस वक्त ये अटैक किया गया और इसमें वो शहीद हुए हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बता चलें, इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर एक पोस्ट बहुत ज़्यादा वायरल है और ये जो पोस्ट है ये ट्वीट किया गया था जो इसराइल के साबिक वज़ीर आज़म है उसके तर्जुमान थे। इसका नाम था डेविड केज। नाज़रीन, डेविड केज ने एक तस्वीर जो है वो जारी की थी। एक तस्वीर थी जिसमें अली लारिंजानी जो है वो अपने साथी गार्ड्स, उनके गार्ड्स हैं, सिक्योरिटी है उनकी, तो उनके साथ जो है वो जा रहे हैं। तो डेविड केज लिखता है कि जो अगला नंबर है वो अली लारिंजानी का है और इसके अंदर एक बंदे को पॉइंट आउट किया जो कि कुछ मीटर फासले के ऊपर चलता हुआ आ रहा था और अली लारिंजानी साहब जो उनकी ये सिक्योरिटी टीम का हिस्सा था। उसने लिखा कि इसका नाम जो है ये हालातूर है और ये मेरा दोस्त है और अगला नंबर आपको बताएं कि अगला वीक जो है वो अली लारिंजानी का आखिरी वीक होगा। और नाज़रीन, बिल्कुल एक हफ्ते के बाद जो है वो अली लारिंजानी जो है उनकी शहादत के हवाले से दावा किया जा रहा है। और हालातूर कौन था ये नाज़रीन, ईरान की आप अंदाज़ा लगाएं कि चुने हुए लोग होते हैं जो कि सिक्योरिटी टीम के अंदर शामिल किए जाते हैं चूँकि दिफा के हवाले से बहुत सेंसिटिव चीज़ें होती हैं। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि जो उनके काबिल एतमाद गार्ड्स हैं वो ही सबसे बड़ा गद्दार निकला है
اور اس کے بارے میں پہلے ہی ایک ہفتہ پہلے پوائنٹ آؤٹ کر دیا گیا تھا کہ یہ بندہ جو ہے یہ ہمارا کام کرے گا۔ تو ناظرین اس کے بعد بھی کیا کوئی اقدامات اٹھائے گئے یا نہیں، تو اس کے بارے میں ناظرین جواب ہے کہ نہیں، اور ایران کو اب پھونک پھونک کے قدم رکھنا ہوگا۔ ناظرین ایران کے سابق جو صدر ہیں جو بڑی اہم ترین پوسٹ کے اوپر رہے اور بڑے مشہور بھی تھے، احمدی نژاد، انہوں نے کہا کہ ہم نے اسرائیل کی جو جاسوسی نیٹ ورک ہے اس کو پکڑنے کے لیے ایک ڈپارٹمنٹ بنایا، اور بعد میں ہمیں انکشاف ہوا کہ جو اس کا سربراہ لگایا گیا وہ خود اسرائیل کا ایجنٹ تھا اور وہ جاسوسی کر رہا تھا ان کے لیے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کہاں کہاں پہ جاسوسی جو ہے وہ یہ جاسوس جو ہیں چھپے ہوئے ہیں، اور ایران کو سب سے زیادہ نقصان انہی کی طرف سے اٹھانا پڑ رہا ہے۔ ناظرین اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ جو مجتبیٰ خامنائی ہیں، ان کے حوالے سے بھی امریکہ نے دعویٰ تو یہی کیا کہ جی ان کو بھی شہید کیا گیا ہے، لیکن اس حوالے سے کوئی بھی چیز سامنے نہیں ہے، اور ان کے بارے میں بہت ساری متضاد اطلاعات بڑے عرصے سے آتی جا رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ خبر یہ آئی ہے کہ ایران کے جو سپریم لیڈر ہیں مجتبیٰ خامنائی، انہوں نے واضح طور پہ اعلان کر دیا ہے کہ آخری شہید کے بدلے تک جو ہے وہ ہم جنگ نہیں روکیں گے، اور حملے امریکہ اور امریکہ کے اتحادیوں کے اوپر جاری رہیں گے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت عرب ملک جو ہیں وہ سنجیدگی سے اس بات پہ غور کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ امریکہ سے اب ان کو نجات حاصل کرنی ہوگی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے آج ایک سٹیٹمنٹ دی جس میں انہوں نے کہا کہ جاپان کے اندر ہمارے 45,000 فوجی ہیں، اس کے بعد 50,000 فوجی جو ہیں وہ ہم نے جو ہے جنوبی کوریا میں بھیجے ہوئے ہیں، فلاں جگہ پہ ہم نے اتنے فوجی بھیجے ہوئے ہیں۔ لیکن آج جب اسٹریٹ آف ہورمز کو کھلوانے کے لیے میں نے سب کو خط لکھا ہے تو انہوں نے جواب دے دیا ہے۔ خود ناظرین یورپی یونین نے اور اس کے بعد جرمنی کے جو وزیر دفاع ہیں انہوں نے کہا کہ یہ جنگ ہم نے شروع نہیں کی تھی، نہ ہی ہمارا اس جنگ سے کوئی لینا دینا ہے، لہٰذا اس کو کھلوانا ہے یا نہیں کھلوانا یہ امریکہ جانے اور امریکہ کے کام جانے، ہم اس جنگ کے اندر بالکل بھی شامل نہیں ہوں گے۔ یعنی ایک طرف تو خوف کی علامت یہ بنا ہوا ہے، لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو علی لارنجانی ہے ان کی ڈیفینیٹلی اگر تو ان کی شہادت ہوئی ہے تو اس کے بعد اگر آپ یہ سمجھیں کہ یہ مشن رک جائے گا تو مشن رکنے والا نہیں، کیونکہ سب کو پتا ہے کہ ایک کے بعد ایک جو ہیں وہ شخصیات وہ سامنے آئیں گی اور سب کو اہم ترین ذمہ داریاں جو ہے وہ ادا کرنی ہے، اور ایک کے بعد ایک جو ہے وہ کمانڈ وہ اس وقت تبدیل کی جا رہی ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایران کے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنائی نے ایک تو اور بڑا فیصلہ کیا، انہوں نے جو اپوائنٹمنٹس جو تقرریاں آیت اللہ سید علی خامنائی نے کی ہوئی تھی ان کی توثیق کر دی ہے، اور کہا ہے کہ جی یہ سلسلہ جو ہے وہ جاری رہے گا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اگر امریکہ یہ سمجھ رہا تھا کہ علی خامنائی جو ہیں وہ بہت بڑا خطرہ ہیں، علی لارنجانی اس کے بعد سمجھا جی بہت بڑا خطرہ ہے، لیکن اب اس کے بعد جو ہوں گے جو کہ یقینی طور پہ اگر تو ان کی شہادت ہوئی ہے تو کمانڈ سنبھال چکے ہوں گے، تو آج جو ہے وہ اس کا خوفناک رزلٹ بھی شاید امریکہ اسرائیل کو بھگتنا پڑے حملوں کی صورت میں، جو کہ ایران کی جانب سے دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ہم اب کی بار جو ہتھیار استعمال کرنے جا رہے ہیں وہ تو امریکہ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ ہمارے لیٹسٹ میزائل اور ہتھیار ہوں گے۔ اس سے پہلے جو ہم نے میزائل تیار کیے ہوتے یا استعمال کیے ہیں وہ پرانا سٹاک تھا، اور اب نیا سٹاک بڑا سرپرائز ہوگا اور جدید ٹیکنالوجی ہوگی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔